अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान और मैं हूं ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया से आपका होस्ट खालिद भट्टी। नाज़रीन, दुनिया में हर साल जल्दी अमराज की वजह से बहुत सारे लोग मौत का शिकार हो जाते हैं और पाकिस्तान में भी जल्दी अमराज का मसला काफी बड़ा हुआ है। रिसेंटली 2 दिन पहले बलोचिस्तान में एक पुरअसरार जल्दी बीमारी ने जन्म लिया और चीफ मिनिस्टर जाम कमाल ने उस हवाले से एक कमेटी बनाई है कि जो उसकी फाइंडिंग्स करेगी और उसका ट्रीटमेंट के हवाले से बातचीत करेगी। हमारे साथ आज मौजूद होंगे स्किन कैंसर स्पेशलिस्ट डॉक्टर अरशद हुसैन। डॉक्टर अरशद हुसैन के हवाले से मैं बताता चलूं कि 18 साल से ऑस्ट्रेलिया के शहर ब्रिस्बेन में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं एज ए डॉक्टर। इससे पहले पाकिस्तान में और जिम्बाब्वे और साउथ अफ्रीका में भी ये खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। आज पाकिस्तानी अवाम की भलाई के लिए, फलाह के लिए, जो कि डेली पाकिस्तान का हमेशा से मंशूर रहा है, कोशिश करेंगे कि इनसे इस मर्ज़ के हवाले से इन्फॉर्मेशन हासिल करें और लोगों तक पहुंचाएं। डॉक्टर साहब प्लीज़ बताइए कि एक बड़ी आम सी बीमारी पाई जाती है और ख़वातीन भी इस बीमारी के हवाले से काफ़ी परेशान रहती हैं कि जो दाग धब्बे होते हैं जो जिल्द के ऊपर, ख़ासतौर पर चेहरे के ऊपर जो निशानात और दाग धब्बे हैं, उनकी वजह क्या होती है और उससे कैसे छुटकारा पाया जा सकता है? देखिए, जो दाग धब्बे जिसको हम अपनी मेडिकल इस्तिलाह में एक्नी वल्गैरिस के नाम से जानते हैं, ये एक्चुअली एक ऐसी बीमारी होती है कि जब बच्चे और बच्चियां जवान हो रहे होते हैं, जिसको हम प्यूबर्टी कहते हैं, उस वक्त बॉडी में जो हार्मोनल चेंजेस आती हैं उसकी वजह से ये धब्बे बन जाते हैं, जिसको हम एक्नी कहते हैं। अब मैं सिर्फ पाकिस्तान से रिलेटेड ये बात करूँगा कि हमारे यहाँ चूँकि आगाही बहुत कम है और बहुत कम लोगों की पहुँच है स्किन स्पेशलिस्ट के पास, तो महल्ले में जो भी कोने में दुकान होती है या किसी बहन ने या किसी भाई ने, किसी कज़न ने जो भी चीज़ उनको सजेस्ट कर दी उसको वो लेना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से वो मर्ज़ जो है वो सही मानों में उसकी तशख़ीस नहीं होती और सही मानों में उसकी जो है वो इलाज नहीं होता। इसकी वजह से चूँकि उसका इलाज मुकम्मल तौर पर नहीं होता, वो अपना निशान छोड़ जाता है और जब 24 से 25 साल की उम्र होती है तो वो निशान जो है वो मुस्तकिल बुनियादों पर रह जाते हैं। डॉक्टर साहब, क्या उसका इलाज हो ही नहीं सकता या उसमें फिर काफ़ी दुश्वारी आ जाती है? और आपकी बात से जो कॉन्सेप्ट ये डेवलप हो रहा है कि जब ऐसा कोई स्किन का मसला हो जाए, कोई दाग धब्बे स्किन पे आ जाएं, तो आप लोकल डॉक्टर्स या जो कि स्पेशलिस्ट नहीं हैं इस मामले में, उनके साथ जाके ना मिलें, ना घरेलू टोटके इस्तेमाल करने की कोशिश करें, स्किन स्पेशलिस्ट को मिलें, क्योंकि अगर ये निशान रह गए तो बड़ी मुश्किल से जाएंगे। तो ये नामुमकिन तो नहीं है, मुश्किल से जाएंगे। एक्नी पे बात करने या जो आप जो कह रहे हैं कि दाग जो बन जाते हैं, यकीनन एक सही माहिर डॉक्टर से इलाज कराने से इसमें बेतहाशा कमी आ सकती है। और आजकल तो टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है कि अगर दाग आ भी गए हैं, जिस तरह मैं अपनी प्रैक्टिस में भी ये काम करता हूँ, तो दाग का जो इलाज है वो अवेलेबल है, लेज़र कर सकते हैं आप, और बहुत सारी नई नई चीज़ें आ गई, नई नई टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं जिससे इन दागों का सद्देबाब किया जा सकता है। डॉक्टर साहब, एक चीज़ और बताइएगा, चिकन पॉक्स बड़े काफ़ी पाकिस्तान में लोगों को होता है, चिकन पॉक्स है क्या? और अगर किसी को चिकन पॉक्स हो जाए, अगला सवाल मेरा ये होगा, तो क्या वो एक से दूसरे को मुंतकिल होता है? देखिए, दुनिया भर में एक इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम डेवलप किया जाता है जिसको हम हिफाजती टीके कहते हैं। ये बड़ी खुशाइन बात है कि पाकिस्तान में इन टीकों का बड़ा अच्छा इंतज़ाम है और इसका एक पूरा सेटअप मौजूद है। तमाम हॉस्पिटल्स में और तमाम बेसिक हेल्थ यूनिट्स में ये मौजूद है। लेकिन मसला ये है कि हमारी जो कौम है वो किसी वजह से उन तक ये जो फैसिलिटीज़ हैं या ये जो इनकी जो नॉलेज है, नो हाउ जिसको आप बोलते हैं, ये मालूमात उन तक पहुंचती नहीं है। लेकिन अगर आप देखें तो फिर भी एक थर्ड वर्ल्ड होने के बावजूद हमारा जो इम्यूनाइजेशन रेट है वो काफ़ी बेहतर है। तो चिकन पॉक्स उस बच्चे को नहीं होगा जिसको इम्यूनाइजेशन पहुंच गई है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ये पुराने ज़माने में ऐसा होता था कि अगर एक किसी ख़ानदान में किसी बच्चे को चिकन पॉक्स निकल आया है तो वो हर एक को निकलेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैलता है, फैमिली में तमाम लोगों को हो जाता है। आपको बड़े मज़े की बात बताऊँ, ऑस्ट्रेलिया में पहले ये होता था कि अगर किसी बच्चे को चिकन पॉक्स हुआ तो यहाँ पे लोग चिकन पॉक्स पार्टीज़ करते थे। तमाम बच्चों को बुला लिया और कहते हैं भाई इसको तो होना ही है, ऐसा करते हैं कि इन सारे बच्चों को इकट्ठा कर लेते हैं ताकि सबको हो जाए। कुछ साल पहले ऑस्ट्रेलिया में चिकन पॉक्स वैक्सीनेशन लाजमी कर दी गई और 18 महीने के बच्चों से इसको शुरू किया गया। इम्यूनाइजेशन से इस बीमारी को रोका जा सकता है। चिकन पॉक्स, जिसको लाकड़ा काकड़ा आसान जुबान में कहते हैं, पाकिस्तान में लोग इसको इसी जुबान से ज़्यादा जानते हैं, इसी नाम से,
کیا ہر ایک شخص کو ایک نہ ایک دفعہ زندگی میں ہونا ضروری ہے؟ یہ کنسیپٹ پایا جاتا ہے، یا جیسے آپ کہہ رہے ہیں امیونائزیشن کر لیں یا حفاظتی تدبیر، ناظرین ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں جس طرح سے آپ ہیپاٹائٹس کے ٹیکے لگواتے ہیں بچنے کے لیے، جس طرح سے آپ دوسری ویکسینیشنز کرواتے ہیں، تو اگر آپ حفاظتی دوائی پی لیں ڈاکٹر صاحب تو کیا پھر وہ نہیں ہوگا؟ جو چکن پاکس کی ویکسین ہے وہ ابھی صرف فارم میں نہیں ہے، وہ انجیکشن میں اویلیبل ہے. اور چکن پاکس کی ویکسینیشن ضروری اس لیے ہے کہ اگر کسی چھوٹے بچے کو ہو جائے تو اس کی جو ساتھ اور جو چیزیں ہوتی ہیں، جیسے نمونیا ہو گیا، جس طرح کان میں انفیکشن ہو گئی اور دوسری انفیکشن ہوگی، اس کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اس کو بچانے کے لیے ویکسینیشن کرانی ضروری ہے. ایک بہت امپورٹنٹ بات یہاں بتانی میرے ناظرین کے لیے بہت ضروری ہے کہ جب ہمیں چکن پاکس ہوتا ہے تو اس کا جو وائرس ہے وہ ساری زندگی ہمارے ساتھ چلتا ہے، اور 45 سال سے 50 سال کی عمر کے بعد یہ ری سرفیس سے دوبارہ آ جاتا ہے، جس کو ہم ہرپیز زوسٹر کے نام سے جانتے ہیں. اور یہ بڑی ہی پینفل کنڈیشن ہوتی ہے، بہت اس انسان کو تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے. تو اب جو نیا کانسیپٹ فرسٹ ورلڈ میں یا سیکنڈ ورلڈ میں آیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ چکن پاکس کی امیونائزیشن کریں، اس پہ انویسٹ کریں، تاکہ ہمیں آگے عمر میں جا کے ہرپیز زوسٹر سے نہ الجھنا پڑے. اور آج کل آسٹریلیا میں ہرپیز زوسٹر کی ویکسینیشن بھی اویلیبل ہے 70 سال کی عمر سے زیادہ لوگوں کے لیے. ایک چیز رہ گئی، وہ میں آپ کو ضرور بتانا چاہتا ہوں. دیکھیے، چکن پاکس کے بارے میں جو ہمارے ملک میں کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ اینٹی بایوٹکس کی ضرورت ہوتی ہے. نہیں، یہ ایک وائرل انفیکشن ہے. یہ انسان کی جو قوت مدافعت ہے وہ اس کو خود ٹھیک کرتی ہے. اس لیے آپ کو اس کے لیے اینٹی بایوٹکس لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ آپ کا جو قوت مدافعت جو ہے وہ خود اس کو ٹھیک کرے گی. یہ بتانا بہت ضروری ہے کیونکہ ہمارے یہاں کانسیپٹ یہ کہ کوئی بھی انفیکشن ہوتا ہے تو ہم بھاگے ہوئے جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس اور انجیکشن لگواتے ہیں اور اینٹی بایوٹک لگواتے ہیں. اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. عمومی بیماری ہے. ہم نے دیکھا ہوگا کہ مرد و خواتین کے چہرے پہ خاص طور پہ چھوٹے چھوٹے سے سرخ رنگ کے نشانات یا دھبے بن جاتے ہیں، یا آپ ان کو پمپلز کہہ لیں، وہ بن جاتے ہیں. وہ کیا چیز ہے؟ پلیز تھوڑا سا بتائیں گے اس حوالے سے، اور اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ جیسے ہی آپ کو یہ دانے نظر آئیں اس کو دبائیں نہ، کیونکہ اس سے ایک جو اسکار ہے، جو اس کا جو نشان ہے وہ مستقل ہو جائے گا. جتنی جلدی ہو سکے اپنے معالج سے رجوع کریں اور اسپیشلسٹ کو دکھائیں. سمپلی بہت ہی عام سی اینٹی بایوٹکس لینے سے 6 سے 7 دن یا 10 دن کا کورس کرنے سے کافی حد تک اسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب، ایک پھل بیری ایک مرض ہے، یا پھل بیری جو کہ چہرے پہ نشانات چھوڑ جاتی ہے، پھل بیری ہے کیا، اور اس سے کیا بچاؤ ممکن ہے؟ ابھی تک ہم نے جتنی چیزوں کے بارے میں ڈسکس کیا وہ سب انفیکٹیو ڈس آرڈرز تھے، یا انفیکشن یا کسی وجہ سے آپ کی باڈی میں آتے ہیں. یہ جو پھل بیری ہے اس کو ہم ڈی پگمنٹیشن یا وٹیلیگو کہتے ہیں. یہ ایک عجیب غریب بیماری ہے جس میں آپ کی جو پگمنٹیشن ہے، جو ہمارا جو رنگ ہے، جو ہمارا رنگ گورے سے لے کے بھورے سے لے کے کالا تک ہوتا ہے، اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں ایک پگمنٹ دیا ہے جس کو ہم میلانین کہتے ہیں. اس کی کمی ہو جاتی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سفید سے دھبے بن جاتے ہیں، اور وہ کہیں پہ بھی بن سکتے ہیں، جسم کے کسی حصے پہ بھی. اور اگر بدقسمتی سے وہ چہرے پہ بن جائیں تو ظاہر ہے وہ ایک کاسمیٹک ایشو آ جاتا ہے. اس کی بھی ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے. کاز یہ کیوں بنتا ہے اس کے بارے میں بہت ساری کنٹروورشل باتیں ہیں، لیکن ابھی تک کوئی صحیح سے اس کو جان نہیں سکے کیوں ہوتا ہے. لیکن جو مین جو لوگ جس کے بارے میں تمام لوگوں کا کنسنسس یا کہ تمام لوگ اتفاق کرتے ہیں کہ یہ ایک قوت مدافعت کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ بیماری ہوتی ہے. اور آج کل جو نئی ٹیکنالوجی آ گئی ہے، لیزر اور بہت ساری اور چیزیں، اس سے اس کا سدبا ممکن ہے. پھل بیری کے نشانات اگر بن جاتے ہیں کیا ان کو دور کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل. جلد کے ماہر سے رجوع کریں. آج کل بہت سارے کاسمیٹک ڈاکٹرز آ گئے ہیں پاکستان میں، تو یہ بڑا کانسیپٹ ہے. ان سے رجوع کریں، اور اس کا علاج مشکل ہے، بہت ناممکن نہیں ہے. یہ جو میں آپ کو ساری انفارمیشن دے رہا ہوں، برائے مہربانی اس کو آپ میڈیکل ایڈوائس نہ سمجھیں. یہ کمیونٹی کے لیے، ہمارے ملک کے لوگوں کے لیے، اور جو بھی یہ چینل دیکھ رہا ہے اس کے لیے ایک ایڈوائس ہے یہ، اور یہ ہم ایک انفارمیشن شیئرنگ کر رہے ہیں. تو برائے کرم اس کو آپ میڈیکل ایڈوائس نہ سمجھیے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا. ڈاکٹر صاحب کا کہنے کا مطلب یہ ہے ناظرین کہ جو بھی باتیں چل رہی ہیں جنرل نالج کے لیے اور اویئرنیس کے لیے چل رہی ہیں، ہر انڈیویجول کے سرکمسٹینسز علیحدہ سے ہو سکتے ہیں، اور جو بھی دوائی اثر کرتی ہے وہ انڈیویجول کے سرکمسٹینس کے اکارڈنگلی اثر کرتی ہے. اپنے ہوسٹ خالد بھٹی کو برسبن آسٹریلیا سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.